हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ श्वेता। मेरा नाम है इंदर और आप सबका स्वागत है हमारे चैनल में। अभी हम वीडियो करने वाले हैं क़यामत का मंजर बाय मौलाना तारिक जमील। आइए देखते हैं। हमारे चैनल एजू ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें और नई अपडेट्स के लिए घंटी के बटन को जरूर दबाएं। हमारे लिए घंटी के बटन को जरूर दबाएं। चैनल को एक अल्लाह आसमानों पर देख रहा है। एक दिन मैं मरूंगा, एक दिन आप मरेंगे, एक दिन कायनात एक दिन मरेगी। जुमा ही होगा, ऐसा ही सूरज निकलेगा जैसे आज निकला था। अब तो आगे जा चुका है, इससे पहले ही काम तमाम हो जाएगा। ऐसा ही जुमा होगा जैसे आज जुमा है, और कराची की सुबह ऐसे ही होगी जैसे आज हुई है। रात रुखसत हुई होगी कि कल आऊंगी। दिन आने के लिए तैयारियां कर रहा होगा कि मेरे आने का टाइम हो चुका है। परिंदे घोंसलों से निकलने के लिए तैयार हो रहे हैं। कौवे सबसे सुबह बेदार होते हैं, तो कराची का रुख कर रहे हैं कि कहाँ से दाना दुनका हमने चुगना है। सोए हुए कुत्ते बिल्लियां अंगड़ाई लेकर गलियों में फिरना शुरू हुए हैं, और सुबह सुबह मजदूरों की दौड़ लग रही है, रेहड़ी वालों की दौड़ लग रही है, मंडी वालों की दौड़ लग रही है। मालदार लोग अभी सोए हुए हैं, 10 बजे उठेंगे, फिर देखेंगे नाश्ता क्या करना है। और दफ्तरों में झाड़ू दिया जा रहा है, खेतों में ज़मींदार हल चला रहा है, कोई बीज बखेरने के लिए मुट्ठी यहाँ ला रहा है, कोई पानी का रास्ता बदलने के लिए कस्सी को यहाँ ला के मारने के लिए तैयारी कर रहा है। कहीं माँ बच्चे को स्कूल भेजने के लिए जल्दी जल्दी रोटी बना रही है या स्लाइस गरम कर रही है। कहीं देहातों में औरत मक्खन का पेड़ा बना के और वो उसमें से बर्तन से निकाल रही है, और कहीं दूध को गर्म करने के लिए चूल्हे में लकड़ियाँ डाल रही है, और कहीं जाने के लिए तैयारी हो रही है, कहीं दुल्हन दुल्हा को सजाने के लिए जल्दी जल्दी से तैयारियां की जा रही हैं। ऐसी ही सुबह दफ्तरों को भागे जा रहे हैं, 22वें ग्रेड वाले भी और 4थे ग्रेड वाला भी। दफ्तरों की तैयारी है। हुसैन लाखानी जैसे बड़े बड़े सेठ मालदार वो अपने कारोबारों का हिसाब करने के लिए तैयार हो रहे हैं कि आज मैंने सारा हिसाब करना है कि मेरे पास कितना है कितना नहीं है। और माँ अपने बच्चे के मुंह में यूं लुकमा तोड़ के यहाँ लाई है और उसके मुंह में डालना चाहती है। ये ऐसी ही सुबह होगी जिसका मैंने नक्शा खींचा है कि एकदम फ़इज़ा जाअत अत-ताम्मतुल कुबरा फ़इज़ा जाअत अस्साख़ा इज़ा ज़ुलज़िलतिल अर्दु ज़िलज़ालहा व अख़रजतिल अर्दु अथक़ालहा व क़ालल इंसानु मा लहा इज़ा शम्सु कुव्विरत व इज़ा नुजूमु इंकदरत व इज़ा जिबालु सुय्यरत وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت. الفاظ ہیں یا ایٹم بم ہیں. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت اقتربت الساعة وانشق القمر أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. الله أكبر. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثا. قرآن جس لہجے میں قیامت کو بیان کرتا ہے، میں نے اس لہجے میں آپ کو قرآن سنایا ہے کہ قرآن کے لہجے میں جلال آ جاتا ہے، ہیبت آ جاتی ہے، دھمکی آ جاتی ہے، روب آ جاتا ہے، غصے کی شکل بن جاتی ہے کہ کیا ہوگا کہ ایک آواز آئے گی
मेरे नबी पे कुर्बान जाऊं, इतनी तस्वीर खींची है कि कपड़ा लेने वाला जेब से बटुआ निकाल के नोट गिन रहा है और कपड़ा देने वाला 10 मीटर तो नापने के बाद यूं कैंची डाल रहा है, यूं कैंची यहाँ है, कपड़ा यहाँ है, नोट यहाँ है, लुकमा यहाँ है, मक्खन का पेड़ा ऐसे है और रोटी यूं तवे पे जा रही है और ये हल चल रहा है और यहाँ से यूं वो अपने पानी का राह बदल रहा है। परिंदा यूं परवास के लिए पर उठाता है और सुकेड़ने से पहले, लुकमा मुंह में जाने से पहले, कस्सी ज़मीन पे पड़ने से पहले, हल ज़मीन का सीना चीरने से पहले, परिंदे के पर सुकेड़ने से पहले और कैंची कपड़े को काटने से पहले और नोट दुकानदार को पहुंचाने से पहले और दस्ते और शाही दरबार में तख्त पर ताज सजाने से पहले और दुल्हन को बिंदिया पहनाने से पहले और दुल्हा को सेहरा पहनाने से पहले और कुर्सी पर कुर्सी वाले के बैठने से पहले एक खौफनाक आवाज़ आएगी और लुकमा यूं चला जाएगा। माँ इधर गिरेगी, बच्चा इधर गिरेगा, मक्खन का पेड़ा इधर जाएगा, बर्तन वहाँ जाएगा, कस्सी इधर गिरेगी, पानी उधर जाएगा, परिंदा यूं ऊपर नहीं उठेगा, वो नीचे गिरेगा, तख्त शाही उल्टा दिया जाएगा, सेहरे बिखर जाएंगे, फूल मुरझा जाएंगे, नग़मे नौहे में तब्दील हो जाएंगे। ज़िंदगी मौत का खौफनाक पंजा अपने गर्दन के ऊपर महसूस करेगी। आज परिंदों की मौत, इंसानों की मौत, ज़मींदार ने यूं मुट्ठी में बीज डाल के बखेरा और वो यहाँ आकर आगे जाने की बजाय पीछे चला गया और ढेर बन के नीचे गिर गया, नीचे गिर गया, आगे नहीं गया। खाद की मुट्ठी यूं चल रही थी कि वो यूं हो गई, हल यूं चल रहा था, हल इधर गिरा, बैल उधर भागा, ज़मींदार इधर गिर के मरा, बैल वहाँ जाके मरा। मौत ने अपने पंजे फैला दिए। फैज़ल मनीयत अनशबत अज़फ़ारहा अल्फ़ैत कुल्ल तमीमतिन ला तनफ़अ। हो, कपड़ों को पूछने वाला नहीं, दरबार है बैठने वाला नहीं, दुकान है चलाने वाला नहीं, फैक्ट्री है मशीनें बंद हैं उनके पहिए को घुमाने वाला नहीं, मंडियाँ खामोश हैं, साज खामोश हैं, ज़बानें गुंग हैं, आँखें बेनूर हैं, ज़मीन थरथराई है, आसमान कपकपाया है, पहाड़ लरस के रेज़ा हो गए, रेत बन गए और सारे बच्चे क्या, माँ दूध पिलाने वाले बच्चे को सबसे ज़्यादा करीब रख और उसको सबसे प्रेफर करती है, बाकियों को पीछे रखती है, दूध पिलाने वाले को करीब करती है। और मेरा अल्लाह कहता है तज़हल कुल्लु मुर्दिअतिन अम्मा अर्ज़अत। जब वो धमाका आएगा तो दूध पीते बच्चे को माँ यूं उछाल देगी जैसे रद्द की टोकरी को, जैसे वो बास्केट गंदगी वाली को यूं उठा के हम बाहर फेंकते हैं। माँ मेरे रब ने ये नहीं कहा मैं बाप की तरह प्यार करता हूँ तुमसे, मेरे रब ने कहा मैं माँ की तरह तुमसे प्यार करता हूँ और माँ से ज़्यादा प्यार करता हूँ 70 गुना। तो वो माँ जिससे अल्लाह अपने प्यार को तशबीह देता है, वो बच्चे को यूं फेंकेगी और बच्चा वो गिरेगा और वो भागेगी, बादशाह भागेगा मुझे बचाओ, फौजें भागेंगी हमें बचाओ, ये पहरेदार भागेंगे हमें बचाओ, आज कोई नहीं बचेगा। एक धमाका, सारे हुस्न जमाल माजी का अफसाना बन जाएंगे, सारी शहनशाहियाँ माजी का अफसाना बन जाएंगी, सारे फैक्ट्रियों के चलने वाले पहिए वो जाम होकर रेजा रेजा हो जाएंगे। फिर अल्लाह पहले आसमान, शैतान की आज बारी आ गई। वो जब उसको इजराइल पकड़ने लगेगा वो ज़मीन में गोता लगाएगा। हम तो पानी में गोता लगाते हैं, वो ज़मीन में गोता लगाएगा, रो दूसरे किनारे से जा निकलेगा, आगे फिर इजराइल खड़े होंगे, फिर वहाँ से गोता लगाएगा और जाकर वो दूसरे किनारे से निकलेगा, आगे इजराइल खड़े होंगे, फिर गोता लगाकर चौथे किनारे निकलेगा, आगे मौत का फरिश्ता, आखिर ये बोलेगा कमबख्त मुझे कहाँ ले जाओगे,
کہ جہاں تو ساری دنیا کے انسانوں کو دھکا دے کے گراتا رہا، بدبخت آج تیری باری بھی ہے۔ الا امک الہاویہ، آج ہاویہ تیرا ٹھکانہ ہے۔ آج شیطان بھی مرا، پہلا آسمان مر گیا، ٹوٹ گیا، دوسرا، تیسرا، چوتھا، پانچواں، چھٹا، ساتواں آسمان کے فرشتے مر گئے، نہ کبھی مرنے والے۔ پھر میرا اللہ پوچھے گا کون باقی ہے؟ ملک الموت کہے گا عرش کے 4 فرشتے اور ہم 4 فرشتے، باقی سب مر گئے۔ تو میرا اللہ کہے گا فَلْيَمُتْ جبریل و میکائیل، جبریل و میکائیل کو مار دے۔ تو اللہ کا عرش سفارش کرے گا یا اللہ جبریل و میکائیل کو تو بچا لے۔ تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اسکت فقد كتبت الموت على من كان تحت عرشی، خاموش، میرے عرش کے نیچے سب کے لیے موت ہے۔ میرے بچوں، یہ زندگی کھیل تماشا نہیں ہے، تمہارے پیچھے پورا سسٹم چل رہا ہے۔ تمہیں کیمرے کی آنکھ دیکھ رہی ہو تو کیسے سیدھے ہو جاتے ہو؟ تو رب کی آنکھ سے کیوں نہیں شرماتے ہو؟ اللہ کی آنکھ سے کیوں نہیں شرماتے ہو؟ اللہ کی آنکھ جو نہ سوئے، کیمرہ تو بند بھی ہو سکتا ہے اور خراب بھی ہو سکتا ہے اور تمہیں مس بھی کر سکتا ہے، پر اللہ لا يعزب عن ربك من مثقال ذرة لا يخفى عليه من شيء في الأرض ولا في السماء يعلم ما في البر والبحر ما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين۔ کس اللہ کے ہے سے مقابلہ کر رہے ہو؟ کوئی نہیں دیکھ رہا، وہ کہہ رہا میں دیکھ رہا ہوں۔ میں کوئی نہیں دیکھ رہا، وہ کہہ رہا میں تیری شارک سے زیادہ تیرے قریب ہوں۔ تو بدماشی کر یا سجدہ کر، میں دیکھ رہا ہوں۔ تو شراب پی یا دودھ پی، میں دیکھ رہا ہوں۔ تو بدکاری کر یا نکاح کر، میں دیکھ رہا ہوں۔ تو نشہ کر یا زمزم پی، میں دیکھ رہا ہوں۔ تو سجدے میں گر یا نشے میں گر، میں دیکھ رہا ہوں۔ تو جھوٹ بول یا سچ بول، میں دیکھ رہا ہوں۔ تو صحیح طور یا غلط طور، میں دیکھ رہا ہوں۔ تو سچ بول یا جھوٹ بول، تو قتل کر یا تو معاف کر، تو محبت کر یا نفرت کر، ماں باپ کے پاؤں دھو کے پی یا ماں باپ کو دھکا دے، بیوی پر زیادتی کر یا بیوی بدتمیزی کر، میں دیکھ رہا ہوں۔ لا يخفى عليه من شيء في الارض ولا في السماء۔ اللہ کا عرش کہے گا یا اللہ یہ جبریل میکائیل تو نہ مریں، ان کو بچا لے، باقی سب کو مار دے۔ تو اللہ کہے گا اسکت فقط كتبت الموت على من كان تحت عرشی، خاموش، میرے عرش کے نیچے موت ہے۔ اگر میں موت سے کسی کو بچاتا تو میرا حبیب تھا، میں نے اس سے بھی موت کا پیالہ پلا دیا۔ تو یہ تو ان کے خادم نوکر ہیں، مار دو۔ جبریل گرے گا، میکائیل گرے گا، پھر پوچھے گا کون باقی؟ اللہ پوچھے گا کون باقی؟ تو کہے گا 4 فرشتے عرش کے 2 ہم۔ تو اللہ کہے گا یہ 4 کو موت دے دے۔ تو 4 مریں گے اور اللہ کا عرش خود ہی بخود کھڑا ہو جائے گا۔ پھر اللہ پوچھے گا کون باقی؟ کہے گا یا اللہ اب تو بس ہم دونوں باقی ہیں۔ تو اللہ کہے گا اسرافیل مر جائے۔ تو اسرافیل، ویسے تو اس حال میں کھڑے ہو کے پینا بھی سنت ہے، تو تم سارے ہی مفتی بیٹھے ہو، میرے سارے بیان کو تم نے زیرو کر دینا تھا، چنگا مولوی کھلو کے پانی پیندا پہ۔ میرے دین میں شدت نہیں ہے۔ حضرت علی نے کھڑے ہو کے پانی پیا اور فرمایا میں نے یوں اپنے نبی کو پانی پیتے دیکھا۔ کیونکہ ہم شریعت کو جانتے نہیں ہیں تو چھوٹی چھوٹی باتوں پہ فرقے بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ جہاں بیٹھنے میں تکلیف ہو، جیسے میرے لیے تکلیف تھا نیچے بیٹھنا، میں بیان کر رہا ہوں، اب یہاں کھڑے ہو کے پینا سنت ہے، اور جہاں بیٹھنا میں کوئی مسئلہ نہ ہو تو وہاں بیٹھ کے پینا سنت ہے۔ میرے رب نے، میرے نبی نے دین آسان کر کے پیش کیا، ہم نے اوکھا بنا دیا۔ اور یہ دینا ذرا، ایسے سور جو پھونک رہا تھا اسرافیل، وہ اس کے ہاتھ سے چھوٹے گا اور اس طرح جا کر اللہ کے عرش کے ساتھ فکس ہو جائے گا اور اسرافیل مر جائے گا۔ اب ملک الموت کی ٹانگیں کانپیں گی، لے ہن میری واری لگ گئی۔
سارے نو مارن والے انہوں پتہ لگ جائے گا موت کی ہوندی. تو وہ کہے گا اللہ پائے گا کون باقی, تو کہے گا یا اللہ میں باقی. اللہ کہے گا موت فَإِنَّكَ خَلْقٌ مِّن خَلْقِ, مر جا تو بھی میری ایک مخلوق. تو اسرائیل ایسی چیخ مارے گا, زمین آسمان پرزے پرزے ہو جائیں گے, ایسی چیخ مارے گا اور مر جائے گا. اور میرا اللہ شہنشاہ احد صمد رحمان رحیم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق الباري المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العليش الكبير الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الباعث الواصل الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدي المعين المحيي المميت الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور جل جلاله رب السماوات والأرض كل کائنات کا اکیلا احد صمد شہنشاہ اللہ. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. وہ کہے گا اللہ اکبر من کان لی شریکا فلیاتہ, کوئی میرا شریک ہے تو سامنے آؤ. کوئی ہوگا تو آئے گا. پھر اللہ کہے گا من کان لی شریکا فلیاتہ, کوئی میرا شریک ہے تو سامنے آؤ. پھر تیسری دفعہ کہے گا من کان لی شریکا فلیاتہ, کوئی میرا شریک ہے تو سامنے آؤ. پھر زمین آسمان کو جھٹکا دے گا. پھر کہے گا انا الملک, میں بادشاہ ہوں. پھر دوسرا جھٹکا دے گا. پھر کہے گا انا القدوس السلام المومن, میں ہوں قدوس السلام مومن. پھر تیسرا جھٹکا دے گا. پھر کہے گا انا المہیمن العزیز الجبار المتکبر, میں ہوں مہیمن عزیز جبار متکبر. پھر اللہ تعالیٰ کہے گا این الملوک, بادشاہ کہاں, این الجبارون, ظالم کہاں ہیں, این المتکبرون, تکبر کرنے والے کہاں ہیں, لمن الملک اليوم, کون ہے آج بادشاہ. کوئی جواب دینے والا نہیں تو کہے گا للہ الواحد القہار, آج اکیلے احد صمد قادر مقتدر کی حکومت ہے. انی بدأت بالدنیا ولم تکن شیئا وانا الذی اعیدها, میں نے دنیا بنائی اور میں نے مٹائی اور میں ہی اٹھاؤں گا. میرے بچوں بچیوں, اس دن کے لیے تیاری کرو جب قبروں سے ننگے اٹھائے جائیں گے, جب اللہ کی بارگاہ میں پیش کیے جائیں گے, جب ماں کہے گی میں نے تمہیں جنا نہیں, باپ کہے گا تو میرا کچھ لگتا نہیں, بیوی کہے گی تیرا میرا کوئی رشتہ نہیں, خاوند کہے گا میں تمہیں پہچانتا نہیں, بھائی کہیں گے تو میرا کچھ لگتا نہیں, دوست کہیں گے ہم تو کبھی دنیا میں ملے نہ تھے. لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ شَأْنٌ يُغْنِيهِ, ہر آدمی اس دن اپنے حال میں گم ہوگا کہ آج ناکامی یہ نہیں ہے کہ تمہیں آئیو کی ڈگری نہیں ملی, آج ناکامی یہ ہے کہ جہنم ہے,
आज की कामयाबी ये नहीं है कि तुम बहुत बड़े अफसर बन गए, बड़े ताजर बन गए। आज की कामयाबी ये है कि अल्लाह तुझसे राजी होकर तुझे जन्नत देने वाला है। ये छोटा सा मसला नहीं है, बहुत बड़ा मसला है। हम आज़ाद, सुनो आपको अजीब बात सुनो, आपको अजीब लगेगी। हमारी आज़ादी मौत पे शुरू होती है, हमारी आज़ादी मौत पे शुरू होती है, हमारी आज़ादी मौत पे शुरू होती है। जब अल्लाह राजी हो के मौत दे तो आज तुम आज़ाद हो। छुट्टी कयामत का मंजर एक्चुअली वो दिखा रही है, पिक्चराइज कर रहा था अपने आंखों के सामने कैसा होगा। मैं इनका आई गेस हम सेकंड वीडियो बना रहे हैं। हैं। पहले वीडियो में इन्होंने मुझे रुला दिया था, आज वापस इन्होंने मुझे रुला दिया, क्योंकि जहाँ पे उन्होंने जब शुरुआत की ना दीन की, लाइक कई चिड़िया उड़ रही है, कई एक्सप्लेनेशन था कि कयामत का मंजर कैसे होगा, कहाँ पे अचानक से स्टॉप हो जाएगा और क्या होगा। मक्खन माँ मक्खन निकाल रही है, दूध गर्म माँ वो निवाला दे रही है। उधर से मेरा जो रोना शुरू हो गया ना, मैं कंट्रोल ही नहीं कर पा रही थी अपने आप को। बहुत स्ट्रॉन्ग बोलते हैं ये बातों में हमें ना वो जगह पे ले जाते, वो जगह पे हमारे वो दिमाग में ना वो पिक्चर बन जाती है कि क्या बोल रहे हो। तो एक्सप्लेन करने का तरीका बहुत अच्छा, सीधा जाता है, समझ आता है, वो यहाँ पे आ जाता है सीधा। बहुत जबरदस्त था, बहुत डरावना मंजर भी है। अगर ऐसा देखोगे तो सीधी बात है, कब क्या हो जाए यू नेवर नो। कैसे कभी होता है ना कि जहाँ पे वो बोल रहे थे ना कि हम कितना भी कुछ कर ले वे, ठीक है, सब अल्लाह देख रहा है। लाइक हर एक चीज, हर कोई जाएगा। तुम छुपके से, अगर तुम छुपके से चोरी भी कर लोगे ना, नहीं बट तीसरी आंखों पे देख रही है, कैमरे का चीज, कैमरा बंद हो जाएगा, खराब हो जाएगा, लेकिन अल्लाह की नई नजरों से बचोगे। इसके लिए कभी कोई गलत काम मत करो, जो है अच्छा काम करो। बहुत तो बढ़िया वीडियो, बहुत शानदार वीडियो। मजा भी आया देख के, थोड़ा डर भी लगा मैं रोई जा रही हूं, पता है ना, कुरान में जैसे लिखा गया, मैंने वही सोचा कि लोग डरे, गुस्सा वो मैसेज पहुंचे उन तक। बहुत बढ़िया। सो गाइस, हमारे वीडियो को बस लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, कमेंट, क्लिक ऑन द बेल आइकन। बाय बाय।